इनके पीछे खड़े होने का मौका दे दे, हमें भी मुक्तदी होने का शरफ मिल जाएगा। और जिसके पीछे खड़े होने की ज़माना करता रहा, जिसकी गोद में वो नबी आया होगा, वो माखनी अज़मत वाली नबी होगा। तो है जरा बोल दे सुभान अल्लाह। और आज ऐसे सुन के दिखा दो कि बाबियत का कलेजा फट जाए। अगर ये नबी के जिक्र से इतना प्यार करते हैं तो फिर नबी की जात से कितना प्यार करते हैं। बताने लगा हूं मिलाद क्या है। अल्लाह अकबर। उनको जहन्नमी ना कहे, तुझे क्या पता, कसम खुदा की हुजूर आए नहीं, बातें पहले होने लगी, बातें पहले ही होने लगी। और कब? अल्लाह अकबर। जानते हो हजरत अब्दुल्ला कहां पैदा हुए? कहां पैदा हुए हजरत अब्दुल्ला? ताज्जुब है जवान, हमारी कौम के जवान को क्रिकेटर का पूरा रिकॉर्ड मालूम है, फिल्म इंडस्ट्री का पूरा रिकॉर्ड मालूम है। अगर नहीं पता तो हुजूर का नहीं पता। जरा तुम भी जवान गौर करो। हुजूर के वालिद हजरत अब्दुल्ला मक्का शरीफ में पैदा हुए। याद रखेंगे ना, कहाँ पैदा हुए? मक्का शरीफ में। और नबी की अम्मी मदीना शरीफ में पैदा हुई। आलादत कहते हैं तैबाना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिर, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ा रही है। हुजूर का मदीना शरीफ से बड़ा गहरा ताल्लुक, इतना गहरा ताल्लुक मेरे हुजूर का ननिहाल भी मदीना शरीफ है। हजरत अब्दुल्ला यानी हुजूर के वालिद का ननिहाल भी मदीना शरीफ है, और हुजूर के दादा का ननिहाल भी मदीना शरीफ। बड़ा गहरा ताल्लुक है हुजूर का मदीना शरीफ से। हजरत आमीना मदीने में पैदा हुई। एक खातून थी जो उस वक्त में हाथ देख के बता देती थी इसके नसीब में क्या लिखा। पूरी तारीख बयान नहीं करनी है, बड़ी तेजी से मुझे आगे बढ़ना है। हाथ देख के बता देती नसीब में क्या लिखा है। नाम उसका सौदा बिन्ते ज़हरा था। जब वो जाती किसी बस्ती से तो औरतें, बच्चे, जवान, बूढ़े इकट्ठे हो जाते। हाथ देख के कहते सौदा बता मेरे हाथ में क्या है। वो लकीर देख के बताती तेरे नसीब में ये है, तेरे नसीब में ये है। एक दिन मदीना शरीफ सौदा बिन्ते ज़हरा आई। ऐलान हुआ लोगों सौदा बिन्ते ज़हरा आ रही है, जिसे अपना नसीब दिखाना हो वो सौदा को हाथ दिखा दे। औरतें बच्चे जमा हो गए, सब आकर के लाइन में लग गए। वो हाथ देख के बता तेरे नसीब में ये है, तेरे नसीब में ये है, तेरे नसीब में ये है। नतीजा ये हुआ सबका हाथ देखा। एक कोने में 6 साल की उम्र में हजरत आमीना मुस्कुरा रही थी, खड़े होकर के देख रही थी। किसी ने कहा था आमीना तू भी अपना हाथ दिखा के तो देख, देखे तेरे नसीब में क्या लिखा है। हजरत आमीना आई, 6 साल की उम्र हजरत आमीना की है। सौदा बिन्त ज़हरा के आगे अपना हाथ करके कहा बताओ मेरे नसीब में क्या लिखा है। सौदा बिन्त ज़हरा ने नबी की अम्मी का हाथ देखा, माथे पे पसीना आया। कभी हथेली देख रही है, कभी माथा देख रही है, कभी हथेली देख रही है, कभी माथा देख रही है। सबने बता तो सही इसके नसीब में क्या लिखा है। और 6 साल की उम्र नबी की अम्मी की थी। उस वक्त सौदा ने कहा था हाज़िहिन नज़ीरा और वुलदिल नज़ीरा, या तो ये नहीं बनेगी या इसे गोद में नबियों का ईमान। शिरक की जुलूस निकालना जायज़ नहीं है। हुजूर की विलादत मनाना, फतवा लगाना सबसे पहले सौदा बिन्त ज़हरा है, जिसने आने से पहले बता दिया नबियों का इमाम आने वाला है। इंसाफ के साथ बताइए, अगर आने से पहले बात हो सकती है तो आने के बाद बात क्यों नहीं हो सकती? बताओ ना हमें भी। अच्छा एक बात हम बताएं, अगर हम बरेली शरीफ का तज़किरा करें तो लोग कहते हैं आला हज़रत तो आशिक थे साहब, उन्होंने इश्क में लिखा है। अगर बात उसकी करूं जिसे खुद उस वक्त तक पता ना था ये बेटा है कौन, जिसे दुनिया सैयदा आमीना कहती है। हाँ हम बरेली की बात करें तो आला हज़रत ने इश्क में लिख दिया होगा। नबी की अम्मी, उनकी तो बात मानी जाएगी ना। आला हज़रत की नहीं मानते मत मानो, मेरी नहीं मान रहे मत मानो, लेकिन नबी की अम्मी की तो सब मानेंगे ना, माननी भी चाहिए। नबी की अम्मी कहती है अल्लाह हू अकबर, कहती मेरा निकाह हज़रत अब्दुल्ला से जब हुआ और
ابھی 2 مہینے کا عرصہ گزرا تھا. توجہ ہے سارے لوگوں کی. 2 مہینے کا عرصہ گزرا. حضور کے بارے میں فرماتی ان کا نور میرے شکم میں آیا. میرے نکاح کو 6 مہینے کا عرصہ گزرا. حضور کا نور آئے ہوئے 2 مہینے کا عرصہ گزرا. کہتی میرے سردار میرے شوہر مجھ سے کہنے لگے آمینہ پردیس جانا ہے. کیوں؟ کہنے لگے آمینہ اب تک اکیلے تھے, پھر 2 ہوئے, اب 3 ہونے والے, بچہ آئے گا, اس کی خواہشیں ہیں, ضرورتیں ہیں, جی چاہتا ہے اب میں پردیس جاؤں, بیٹے کے لیے کچھ کما کے لاؤں. سیدہ کی آنکھ میں آنسو آتے. ہاں فرما بردار کی تھی. کہنے لگے میرے سردار جب دن ہی کتنے گزرے, ابھی تو میں نے جی بھر کے دیکھا بھی نہیں, آپ پردیس جانے کی بات کرتے. کہنے لگے بس کچھ دن کی بات ہے, واپس آؤں گا, تیرے ہاتھ کی پکی روٹی کھاؤں گا, تیرے ساتھ بیٹھ کے پیار کی باتیں بھی کروں گا, بھی اجازت دے. سیدہ نے اجازت دی, حضرت عبداللہ چلے گئے. سب جانتے ہیں اسی سفر میں حضرت عبداللہ کا انتقال. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اسی سفر میں حضور کے والد کا انتقال ہوا. بھی حضور ماں کے شکم میں آئے 2 مہینے کا عرصہ ہوا ہے. سیدہ آمینہ اس دن کا انتظار کرنے لگی جس دن عبداللہ کو آنا. فرماتی وہ دن بھی آ گئے جب عبداللہ کو واپس آنا تھا. کہتی میں نے گھر کی صفائی کی, میں نے کھانا تیار کیا, میرے عبداللہ کو آ جانا ہے. کہہ کے گئے تھے تیرے ہاتھ کی پکی روٹی کھانی ہے. اس وقت فون کا بھی دور نہ تھا. اللہ اکبر جو فوراً پتہ چل جاتا. وہ دن بھی آ گیا جس دن حضرت عبداللہ کو آنا تھا. سیدہ نے پورے گھر کی صفائی کی ہے, کھانا تیار کیا ہے. کہتی ہیں ابا جی جائیے نا ذرا باہر دیکھیے میرے عبداللہ کتنی دیر میں آنے والے ہیں. حضرت عبدالمطلب گھر سے نکلے, حرم شریف میں گئے, طواف مصروف تھے. اتنے میں ایک شخص دوڑتا ہوا آیا, آ کے کہتا عبدالمطلب کہا جی اگر خدا کسی کو نعمت دے تو کیا کرنا چاہیے؟ کہا رب کا شکر ادا کرنا چاہیے. اگر نعمت لے لے تو کیا کرنا چاہیے؟ کہا پھر صبر کرنا چاہیے. کہنے لگے پھر صبر کا دامن نہ چھوڑنا. کہا کیا ہوا؟ کہا جس کو تم سب سے زیادہ پیار کرتے تھے اب وہ عبداللہ واپس نہیں آئیں گے. اتنا سننا تھا. حضرت عبدالمطلب کی کمر ٹوٹ گئی. آپ نے کمر پہ ہاتھ رکھا, زمین پہ بیٹھ گئے. کہا کیا کہہ رہے ہو؟ کہا ہاں کسی سفر میں عبداللہ کا انتقال ہو چکا ہے, طبیعت خراب ہوئی, انتقال ہوا, اب وہ واپس نہیں آنے ہیں. اللہ اکبر. پوچھو اس باپ سے جس نے جوان بیٹے کا جنازہ اٹھایا ہو, کتنا مشکل ہوتا ہے جوان بیٹے کا جنازہ اٹھنا. اور یہ کوئی عام خبر نہ تھی, کتنی بڑی خبر تھی. اور یار باپ بیٹے کا جنازہ دیکھ لے, تسلی ہو جاتی ہے. ہاتھ سے دفن کر دے تب بھی تسلی ہو جاتی ہے. لیکن عبداللہ کا وہ جنازہ ہے جس جنازے میں باپ بھی شامل لگی ہے, اپنی بیوی بھی شامل لگی ہے, سگے بھائی بھی جنازے میں شامل لگی ہے. کتنی مشکل کھڑی تھی عبدالمطلب کے لیے. اللہ پر خود کو سنبھالا نہیں جاتا ہے. اب خیال آیا عبدالمطلب تیرے پاس تو 11 بیٹے ہیں, انہیں دیکھ کے تسلی حاصل کر لے گا, لیکن میری آمینہ کا تو ایک ہی سہارا تھا, وہ کس کے سہارے جیے گی. اس خیال نے توڑ ڈالا عبدالمطلب کو. گھر کی طرف جا رہے ہیں, ایسا لگتا تھا جیسے زمین آ کے بدلنے نہیں دے رہی ہے. ہمت کر کے دروازے تک آئے, ابھی دروازے میں آہٹ ہوئی ہے. سیدہ دوڑ کے آ کے کہتی ہے ابا بتاؤ نا میرے عبداللہ کا پتہ چلا کے نہیں. عبدالمطلب کی آنکھ میں آنسو ہے. آمینہ سے کہیں تو کیسے کہیں, کیسے بتائیں کہ عبداللہ نہیں آئیں گے. اللہ اکبر. سیدہ کہتی ابا بولتے کیوں نہیں ہو, کیا پتہ چلا میرے عبداللہ کا, کب تک آئیں گے؟ حضرت عبدالمطلب کی چیخ نکلی. فرماتے ہیں اے آمینہ اب کسی کا انتظار نہ کرنا, اب کوئی تیرے ساتھ کھانا کھانے نہیں آئے گا. کہنا کیا چاہتے ہو؟ جس عبداللہ کا تم انتظار کر رہی ہو اب عبداللہ واپس نہیں آنے ہیں, ان کا انتقال ہو چکا ہے. اتنا سننا تھا نبی کی ماں کی چیخ نکل جاتی ہے. ایسا لگتا تھا جیسے آسمان ٹوٹ پڑا ہو, ایسا لگ رہا تھا جیسے زمین پھٹ گئی ہو, بجلیاں گر گئی ہو. اللہ اکبر. اور زمین پہ بیٹھ جاتی ہے, اپنے شکم پہ ہاتھ رکھا, آسمان کی طرف دیکھا, کہتی یا اللہ میرے بیٹے نے تو ابھی باپ کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا, آنے سے پہلے باپ کا سہارا لے لیا. آواز آتی ہے آمینہ سن لگا, ہم نے اسے بے سہارا نہیں بنایا ہے بلکہ ہم نے اس کو سارے زمانے کا سہارا. سارے زمانے کا سہارا بنایا. اللہ اکبر. شوہر کی جدائی تھی, اور یار گھر جانا, بیٹیوں کو سمجھانا اپنی بیٹیوں کو جا کر کے کہ خدا کے واسطے جب پردیس جائیں, نکاح کر کے دوسرے کے گھر میں جائیں تو اپنے شوہر کے خلاف کوئی جملہ نہ بولیں. ہاں ہم یہ عورتیں نہیں جانتی شوہر چیز کیا ہے. اگر شوہر انتقال کر جائے تو پوری دنیا اجڑ جاتی ہے. آج جو کہتی ہیں جا تو پلٹ کے واپس نہ آئے,
اللہ کی بندی زبان کو تالا لگا، تجھے پتہ نہیں ہے یہ تیری تیرا شوہر صرف کمائی کا ذریعہ نہیں بلکہ تیری کائنات ہے تیرا شوہر۔ ہاں جاؤ جا کے گھروں میں چیک کرو، خدا نے جن کو 6 بیٹے دیے ہیں اور بڑھاپے کی عمر ماں کی آ گئی ہے، اگر 6 بیٹے بھی ہیں، بہویں بھی ہیں اور سر پہ شوہر کا سایہ ہے تو 10 بہویں بھی ہیں نا تو یہی پوچھتی اماں کیا بنے گا۔ شوہر اگر سر پہ ہے تو بڑھاپے میں بھی ماں کی حکومت چلتی ہے، اگر شوہر جوانی میں چلا جائے نا، وہ ماں جس کی مرضی سے پورے گھر کا نظام چلتا تھا، شوہر کے انتقال کے بعد کوئی اس سے یہ بھی نہیں پوچھتا تو کھانا کھائے گی کہ نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تجھے بھوک لگی ہے کہ نہیں۔ آج کسے بد دعا دے رہی ہے تو، تجھے نہیں پتا اگر یہ چلا گیا تو کوئی تجھے پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا۔ یہ تیرے کپڑوں کی رنگت تیرے شوہر کے دم سے ہے، تیری چوڑیوں کی کھنک شوہر کے دم سے ہے، تیرے دوپٹے کی سرخی شوہر کے دم سے ہے۔ اگر شوہر نہیں تو دوپٹے کی سرخی چلی جائے گی، ہاتھوں کی چوڑیاں اتر جائے گی، تیرے چہرے کی رنگت اڑ جائے گی، کوئی تجھے عزت دینے والا نصیب نہیں ہوگا، کوئی تجھے دو وقت کی عزت سے روٹی دینے والا نصیب نہیں ہوگا۔ آج شوہر زندہ ہے تو اس کی عزت کیا کرو، اس کی قدر کیا کرو۔ تمہاری دکھوں میں ساتھ آنے والا تمہارا شوہر ہے، مصیبتوں میں تمہاری فریاد سننے والا تمہارا شوہر ہے، تمہارے دردوں کو برداشت کرنے والا تمہارا شوہر ہے۔ جاؤ کبھی جا کے روڈوں پہ ان شوہروں کو دیکھو، میں نے بارش پڑتے ہوئے لوگوں کو بھیگ کے کام کرتے ہوئے دیکھا ہے، میں حیرت میں تھا، میں سوچنے لگا یا اللہ اگر اس کی بیوی کو پتہ چل جائے کہ کتنی محنت سے کما کے لایا ہے تو کبھی اس کی کمائی پہ انگلی نہیں اٹھائے گی، کبھی حد سے زیادہ سوال نہیں کرے گی۔ اور یہاں بتاؤ جا کے بیٹیوں کو کہ شوہر وہ ہوتا ہے خود تو چلتا رہتا ہے لیکن بیوی کے اوپر آنچ نہیں آنے دیتا ہے، خود پگھلتا رہتا ہے لیکن بیوی پہ مصیبت نہیں آنے دیتا۔ بیٹیوں سے کہہ دینا اے بیٹیوں پردوش آؤ تو شوہروں کی عزت کرنا، اس لیے کہ جب شوہر راضی ہوتا ہے تبھی پیدا کرنے والا خدا بھی راضی ہوا۔ ضروری ہے یہ، اپنی بیٹیوں کو سمجھاؤ اور ان سے کہو کہ شوہر کی عزت کریں، شوہر کی عزت کریں، قدر کریں شوہر کی۔ تمہیں نہیں پتا شوہر کیا ہے؟ ہاں سیدہ آمینہ سے پوچھو، حضرت عبداللہ کے وصال کے بعد نبی کی امی دن کو بھی روتی ہیں، رات کو بھی روتی ہیں، صبح بھی روتی ہیں، شام بھی روتی ہیں، پورا دن رونے میں گزر جاتا ہے۔ عبد المطلب سے رونا نہ دیکھا گیا، کعبے میں آ گئے، غلاف پکڑا کعبے کا، کہنے لگے کعبے والے میں تجھ سے یہ نہیں کہتا میرا بیٹا لوٹا دے، میں یہ نہیں کہتا کہ میرے 11 بیٹے ہیں ایک اور بیٹا چاہیے، یا اللہ میرے تو 11 بیٹے ہیں انہیں دیکھ کے میں سکون حاصل کر لوں گا، لیکن آمینہ کو ایسا بچہ دے جو میری آمینہ کے دل کا سکون بن جائے۔ آواز آئی عبد المطلب پریشان نہ ہو، تو نے آمینہ کا سکون مانگا ہے، ہم نے تو اس لاڈلے کو کائنات کا سکون بنانے کا فیصلہ کیا، ہم نے اسے زمانے کا سکون بنانے کا فیصلہ کیا۔ اللہ اکبر، واپس آ جائیں۔ اب ذرا سنیں حضور کی شان، نبی کی امی کہتی ہے جیسی تیسرا مہینہ لگا میری آنکھ لگی خواب میں، میں نے دیکھا کوئی نورانی چہرے والا آیا ہے، اور میں نے اس سے پوچھا کون ہے؟ آنے والے نے کہا مجھے آدم کہتے ہیں۔ اب سنیں جو شرک و بدعت کہتے ہیں حضور کی محفل کو، اور سن رہی ہو مقدر کے دھنی ہو حضور نصیب میں آئے، قسمت کے دھنی ہو یار جو حضور کی امت میں پیدا ہوئے۔ آدم کیوں آئے ہو کا مبارکباد دینے کا، کیوں؟ اس بات کی مبارکباد فرماتے ہیں کہ تو نبیوں کے امام کی ماں بننے والے، حضرت آدم کہتے ہیں تو نبیوں کے امام کی، سارے بولے نبیوں کے امام کی ماں بننے والی۔ فرماتی جیسی یہ خواب آیا نا میرے دکھ دور ہو گئے، پریشانیاں مٹ گئی، ایسا تھا جیسے سکون آیا۔ فرماتی میں باہر بیٹھی تھی، ذہن میں میرے ماتھے پر اچانک آیا پسینہ، کہتی میں نے یوں پسینہ صاف کیا نا تو میرے ہاتھ سے خوشبو آنے لگ، ہاتھ سے خوشبو آنے لگ گئی۔ فرماتی دستور تھا رب کا جب کسی کی بیوی شوہر انتقال کر جائے تو بیوی کو 1 سال تک پورا غم کرنا تھا، غم کا دستور یہ تھا کہ خوشبو نہیں لگانی، عطر نہیں لگانا۔ کہا جب میں نے خوشبو سونگی نا میں ڈر گئی، یا اللہ مکے کی عورتیں ویسے ہی حسد کرتی تھی کہ عبداللہ نے اس سے نکاح کیوں کیا، ہم سے کیوں نہیں کیا، اب اگر یہ خوشبو سونگے گی تو مجھے بدنام کرے گا۔ یہ سوچ کے آپ جلدی اٹھی اور آپ نے اپنے دوپٹے سے ہاتھ صاف کرا۔
फरमाती वो पसीना दुपट्टे को लगा तो दुपट्टे से खुशबू, मैंने दुपट्टा सुना खुशबू आ रही थी। कहने लगी मैं जल्दी जल्दी गई, मैंने पानी डाल के दुपट्टा धोया। फरमाती बजाय इसके कि दुपट्टे की खुशबू जाती, कहती जो पानी दुपट्टे से निकल के जा रहा था उस पानी से भी खुशबू आ गई। फरमाती दिन बढ़ते गए खुशबू बढ़ती गई, खुशबू बढ़ती गई। कहती फिर पहले ये खुशबू मेरी चार दीवारी के अंदर थी, फिर ये खुशबू चार दीवारी से पार हुई, मोहल्ले की औरतों की नाक तक पहुंच गई। औरतों में बातें होने लगी, आमीना कैसी औरत है, शोहर का इंतकाल हो गया है और ये खुशबू लगा रही है, और खुशबू भी ऐसी जो अरब की मार्केटों में नहीं मिला करती है, खुशबू भी ऐसी जो बड़ी बड़ी रईसों के घरों में नहीं मिलती है। ये खुशबू कहाँ से आती है, इसकी खुशबू का पता तो करो। मसीहत का नकीब कह रहा था ऐसी खुशबू कहाँ से लाओगे, ये तुम्हारे कारखाने की नहीं है, हमारे कारखाने की, ये हमारे कारखाने की खुशबू। आला फरमाते उनकी महफिल दिल के ऊंचे गिरा दिए गए, जिस राह चल दिए गए कूचे बसा दिए गए। फरमाते खुशबू निकल के बाहर चली गई। औरतों ने अपने अपने शौहरों से कहा देखो आमिना खुशबू लगाती है। लोगों को मौका मिल गया आज अब्दुल मुत्तलिब का सामना करने का, और अब्दुल मुत्तलिब की वो जात है कि अब्राहा में भी ताकत न थी जो अब्दुल मुत्तलिब की आंखों में आंखें डाल के बात कर, नहीं थी ताकत अब्दुल मुत्तलिब की आंखों में आंखें डाल। हाँ तो मक्के वालों को मौका मिला, हरम शरीफ में तवाफ कर रहे थे, आके कहने लगे अब्दुल मुत्तलिब कहा जी हमारे अरब का ये दस्तूर है कि नहीं, शौहर इंतकाल कर जाए तो औरत को खुशबू नहीं लगानी। कहा हाँ है ना। तो कहने लगे फिर तुम्हारी बहू खुशबू क्यों लगाती है। इतना सुनाना अब्दुल मुत्तलिब का हया से चेहरा झुक गया, आपकी आंखों में आंसू, आवाज आई अब्दुल मुत्तलिब परेशान क्यों होता है, हम तुझे भी जानते हैं और अपनी आमिना को भी जाना, हम तुझे भी जानते हैं और आमिना को भी जानते हैं, परेशान ना हो, घर जा। आप घर आए, अपनी बीवी नबी की दादी हजरत फातिमा, आपने उनसे कहा फातिमा का जी मेरे सरताज, जो आमिना से जाके कहे कि बेटी खुशबू न लगाया कर। जैसी हजरत फातिमा अंदर आई, नबी की अम्मी अदब के लिए उठ के खड़ी हो गई, अल्लाह अकबर, ऐसे खड़ी हुई जैसे कोई बाअदब बेटी माँ के लिए उठ के खड़ी हो। क्या आज हमारे घर की बहू अपनी सास के लिए उठ के खड़ी होती है? ये तहसीबें थी हमने बेटियों को, हम तो बेटियों से जाके ये कहते हैं ससुराल जा रही परेशान मत होना, मोबाइल पहले ही दे दिया है, परेशानी आए तो फोन कर देना, भाई आके सब सही कर देना। ये क्या क्या बेटियों को भेज रहे हैं। वो कैसे लोग थे जो बेटियों को भेजते थे, कहते थे बेटी सुर्ख जोड़े में जा रही है, रिश्ता तब टूटे जब सफेद जोड़ा कफन का मिलता है। ये माँ बाप थे, आज पूरी तोप बना के भेज रहा है। डरना मत, हम देख लेंगे। क्या ख्वाब देख लेगा, बड़े बड़े राजाओं से बेटियां नहीं पड़ी, तू क्या ख्वाब पाल लेगा। नबी की अम्मी उठ के खड़ी हो गई, क्या बात है, कहने लगी बेटी तुम्हारे वालिद मेरे से शोहर कह रहे हैं खुशबू न लगाया कर। इतना सुना चीख निकली सैयदा आमिना की, रोने लग गई, कहने लगी जिस चीज का डर था वही हो गया है, अम्मी जान मैंने इतनी खुशबू नहीं लगाई है। इतना सुना ना वापस आ गई फातिमा, कहने लगी अब्दुल मुत्तलिब जाओ, बहू रोने लगी है, मुझसे देखा ना गया, जाओ जाके उसे संभालो। अब्दुल मुत्तलिब भी आए, फातिमा भी आई। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने सैयदा के सर पे हाथ रख के कहा बेटी आंसू ना बहा, आंसू पोंछ ले, तेरा रोना नहीं देखा जाता, बेटी बता रोई किस लिए है। हजरत आमिना कहती है अब्बा जी अम्मी ने मुझसे कहा है खुशबू ना लगाया कर, अब्बा जान मैंने कोई खुशबू नहीं लगाई है। कहा बेटी ये मैं नहीं कहता, मक्के के लोग कह रहे हैं कि आमिना खुशबू लगाया करती है, अपने शौहर का गम नहीं करती है वो। सैयदा आमिना ने रो के कहा था अब्बा जान मुझसे पूछो मेरी तो दुनिया उजड़ गई है, आपने कैसे कह दिया कि मैं अपने शौहर का गम नहीं मनाती हूँ। मेरा सुबह को भी रोना है, शाम को भी रोना है, जब से मेरे सरताज गए हैं मुझे तो चैन की नींद तक नहीं आई है। आप कैसे कहते हैं कि मैं अपने शौहर का गम नहीं करती। कहा बेटी अगर गम करती हो तो खुशबू क्यों लगाया करती हो। कहा मैंने कहा मैं कोई खुशबू नहीं लगाती हूँ। कहा अगर खुशबू नहीं लगाती हो तो तुम्हारी बदन से खुशबू के झोंके क्यों आया करते हैं, ये किधर से खुशबू आती है। सैयदा आमिना रोई, रो के कहती अब्बा जान एक राज था मेरे सीने में, एक दर्द था मेरे सीने में, मैं चाहती थी किसी से बयान ना करूं, लेकिन आज आपने पूछा है, आपके डर से बताना पड़ रहा है। अब्बा जी मैंने कोई खुशबू नहीं लगाई है, कोई इत्र नहीं लगाया है, बल्कि सच तो ये है कि जब से आपके बेटे अब्दुल्ला की अमानत मेरे शिरम में आई है, मैं जिन गलियों से गुजरती हूँ वो गलियां भी खुशबू से महक जाया।
थके तो नहीं अभी आप लोग? अगर थक गए हो तो खत्म कर लें, और नहीं थके तो जरा कहते हैं रसूल अल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। सैयद आमिना ने क्या कहा, जब से आपके बेटे अब्दुल्ला की अमानत मेरे शिकम में आई है ना, कहती जिन गलियों से गुजरती हूँ वो गलियां महक जाया, गलियां महक जाया करती। ये मिलाद नहीं तो और क्या है, ये हुजूर का जश्न नहीं तो और क्या है। कहती मैं जिन गलियों से गुजरती हूँ वो गलियां महक जाती हैं। अब्दुल मुत्तलिब मुस्कुराने लग गए, कहते आज मेरा कलेजा ठंडा हो गया। आमीना लगता है बेटा शान वाला है। आमीना कहती अब्बा बात यही खत्म नहीं हो जाती है। कहा और भी कुछ है? कहा हाँ। कहा क्या बात बेटी? कहा अब्बा एक कंकर पड़ा था, मैंने उसे उठाया, जब हाथ में लिया ना पत्थर के टुकड़े को, अब्बा वो मोम की तरह मुलायम हो गया था, मोम की तरह मुलायम हुआ। मैंने कहा ये पत्थर को क्या हो गया है? मोम की तरह मुलायम हो गया है। तो मैंने इतना कहा था, पत्थर का टुकड़ा भी बोलने लग गया। क्या कहा? अब्बा वो पत्थर कह रहा था अरे आने तो दे, महबूब आने में दे, अभी तो छोटे छोटे मोम हो रखे हैं, जब वो आएंगे तो बड़े बड़े मोम हो जाएगा, जब वो आएंगे तो बड़े बड़े मोम हो जाएगा। अब्बा ये पत्थर ने कहा। अब्दुल मुत्तलिब कहते बेटी और फरमाने लगी अब्बा बताऊं? कहा कि आप तो हरम शरीफ चले जाते हैं और मेहमानों के लिए पानी भी ले जाते हैं, कभी कभी ऐसा होता घर में पानी खत्म हो जाता है, अम्मी मुझसे कहती हैं ले आमिना डोल भी ले, रस्सी भी ले, कुएं से पानी भर के ला। उस वक्त नल तो नहीं थे, हैंडपंप भी नहीं थे, कहीं कहीं कुएं होते थे, वहां से औरतें पानी भर के लाती थी। और फिर अरब के कुएं कितनी गहराई में पानी। कहती अब्बा आप चले जाते हो, अम्मी मुझे डोल रस्सी दे के कहती जा पानी भर के ला। अब्बा मैं पानी भरने जब जाया करती हूँ मक्के की सारी लड़कियां मेरा इंतजार करती हैं। बेटी किस लिए? कहा कहती आमिना जब तू आ जाती है तो हमारा भी काम हो जाया करता है, हमारा भी काम हो जाता है। कहा बेटी कौन सा काम? कहती अब्बा जी आप जानते हो मैं अब्दुल्ला के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, अगर मैं झुकूंगी तो मेरे शिकम में तकलीफ होगी, मैं रस्सी खींचूंगी तो शिकम में तकलीफ होगी, लेकिन जब मैं कुएं के किनारे जाती हूँ, जाकर कुएं के अंदर हूँ तो पानी खुद बखुद उछाला मार के ऊपर आ जाया करता है और आके कहता है ए साथी कौशल की माँ तुझ पे भी सलाम हो, तेरे बेटे पर भी सलाम हो। अल्लाह अकबर कहती है अब्बा जान जब तक मैं किनारे पे खड़ी रहती हूँ पानी भी किनारे पे रुका रहता है। मक्के की सारी औरतें किनारे से पानी भर लेती है, किसी को डोल रस्सी की जरूरत नहीं पड़ती है, पानी किनारे पे लेता है। जब सब भर लेती है उसके बाद मैं अपना बर्तन भरती हूँ और जब वापस आती हूँ अब्बा अजीब मामला होता है। कहा क्या? कहा दरख्त सजदे में गिर जाया करते हैं, बड़े बड़े पौधे बोला करते हैं, पत्थरों से आवाजें आया करती हैं। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं ए बेटी क्या कहते हैं? कहा अब्बा जी जब वो बोलते हैं तो मैं सुन भी लेती हूँ, समझ भी लेती हूँ। कहा क्या कहते हैं? आमिना कहती है जब मैं आती हूँ तो पत्थर बोल के कहते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या उम्मे रसूलिल्लाह, ए नबी की माँ तुझ पर भी सलाम हो, तेरे आने वाले बेटे अहमद पर भी सलाम। अच्छा एक बात रुक के बताइए, सलाम पढ़ते ना सारे लोग? कोई ऐसा तो नहीं जिसका सलाम के नाम पे पेट में दर्द होता हो? होता हो तो बताना, इंशाल्लाह आज ही उसका मैं ऑपरेशन करके जाऊंगा, कभी दर्द ही नहीं होगा, नहीं हो। हम सलाम पढ़ें तो लोग क्या कहते हैं कि बरेलवी है, ठीक है? सलाम पढ़ना बरेलवियों की बोले पहचान है, निशानी है, अलामत है। चलो तुम सलाम पढ़ोगे, कहेंगे ओ वो बरेलवी मुल्ला आया था वो बता के गया सलाम पढ़ना। चलो तुम्हें मैंने बता दिया, तुम जलसे में सुन के गए हो, मगर बताओ ये पत्थर इन्हें किसने बताया था सलाम पढ़ना? अभी तो नबी आए भी नहीं बता, माँ के शिकम में है। अबू जहल को नहीं पता, अबू लहब को नहीं पता, यहाँ तक कि खुद सैयदा आमिना को भी नहीं पता कि ये जो आ रहा है कितनी शान वाला है। लेकिन पत्थरों को पहले ही पता चल गया, पानी को पहले पता है।
درختوں کو پہلے پتا ہے، چرندوں کو پہلے پتا ہے، پرندوں کو پہلے پتا ہے۔ ہم سلام پڑھیں، ہم قبر پچے کہلائیں، ہم سلام پڑھیں، بریلوی کہلائیں۔ اب بتائیں پتھروں پہ کون سا فتویٰ لگائے گا؟ جو آنے سے پہلے سلام پڑھ رہے تھے، انہیں کس نے بتایا تھا کہ یہ نبی کی ماں جا رہی ہے، ان کے شکم میں نبی ہے؟ تو یہ کیا بتائیں گے جن کے عقیدے گندی نالی میں پڑے ہو؟ اللہ اکبر، ان کو کس نے بتایا ہے؟ تو قرآن کہتا ہے وَكَفَىٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا، یار کی باتوں کے لیے اس کا ہونا کافی ہے۔ پتا چلا سلام احمد رضا نہیں پڑھواتے، سلام تو خدا پڑھواتے۔ سلام وہی پڑھے گا جس سے خدا پڑھوائے گا، اور جو نہ پڑھے لڑنا مت، سمجھ جانا اللہ نے پڑھوایا ہی نہیں ہے۔ لڑو گے تو نہیں اس سے، سمجھ لینا پڑھوایا ہی نہیں۔ اللہ اکبر، آگے بڑھیں۔ فرماتی یہ سب کچھ ہوا، بات لمبی ہو جائے گی اگر ایک بات ہے۔ ستارے توڑ کر رک جاؤں یہ ممکن نہیں، مجھ کو میرے پائے طلب کو آسمان کے پار جانا ہے۔ ابھی بات تھوڑی آگے بڑھانی ہے، اس لیے میں مختصر سے آگے بڑھتا ہوں۔ فرماتی ہر رات کوئی نہ کوئی آتا رہا اور مجھے مبارکباد دیتا رہا۔ آج ہم نے کہہ دیا سرکار کی آمد، زور سے یار سرکار کی آمد، تو کلیجے پھٹ گئے، بولے یہ نیا شرک چلا۔ اچھا جی، آدم نے آ کے کہا سرکار کی آمد، ابراہیم نے آ کے کہا سرکار کی آمد، حضرت عیسیٰ نے آ کے کہا سرکار کی آمد۔ تو بتا انہیں پہ کون سا فتویٰ لگائے گا؟ انہیں تو چھوڑ، حضرت حوا پہ کون سا فتویٰ، حضرت مریم پہ کون سا فتویٰ، حضرت حاجرہ پہ کون سا فتویٰ، بتانا کون کون سے فتوے لگائے گا؟ پتا چلا یہ غلط نہیں، غلط تو تو ہے، غلط تیرا منہ ہے جس سے سلام نہیں پڑھوایا، جس سے مبارکبادی نہیں دلوائی گئی۔ فرماتی ہر رات کوئی آتا مبارکبادی دے کے جاتا ہے۔ فرماتی حضور آئے نا، میرے رنگ بھی بدل گئے، میرے ڈھنگ بھی بدل گئے۔ کہتی پھر وہ رات بھی آ گئی جو رات گزری ہے نا رات، 12ویں شب ولادت کی رات، کہتی سحری کا وقت تھا، صبح صادق کا سویرا تھا، سفیدی تھی۔ کہتی فشق الجدار، اچانک میرے گھر کی دیوار پھٹی، فدخل ثلاث نسوہ، میرے گھر میں 3 عورتیں آ گئی، 3 عورتیں۔ میں نے ان سے پوچھا کون؟ ایک کہنے لگی میں حوا، دوسری نے کہا میں مریم، تیسری نے کہا حاجرہ۔ کیوں آئی ہو؟ مبارکباد دینے آئے، مبارکباد دینے آئے۔ سیدہ آمینہ کہتی نا اس دن میرے گھر میں چراغ میں تیل بھی نہیں تھا، اندھیرا تھا میرے گھر میں۔ کہتی آج مجھے اپنے عبداللہ کی یاد آئی، اور میں یہ سوچ کے روئی کاش عبداللہ ہوتے میرے گھر میں اندھیرا نہ ہوتا، آج عبداللہ ہوتے تو پڑوس کی کچھ عورتیں میرے پاس ہوتی جو ولادت میں میری ہمت افزائی کرتی، میرے دکھ کو سمجھتی، میرا درد جانتی۔ فرماتی یہ سوچ کے نا آنسو کا پہلے ہی قطرہ میری آنکھ سے نکلا، وہ فرماتی کہ میرے رخسار پہ آیا۔ کہتی آنا تھا آنسو کے قطرے کا، میرے گھر میں سفید چاندی کی طرح روشنی پھیل۔ تو یہ کہتا نبی میری طرح۔ فرماتی جب سفیدی کی روشنی دیکھی نا، میں نے کہا چراغ کی تو یہ روشنی نہیں ہوتی، مڑ کے پیچھے دیکھا نا تو ایک حسین خوبصورت خاتون کھڑی تھی۔ اللہ اکبر، میں نے مڑ کے دیکھا تو کون؟ اس نے کہا آمینہ، میں جنتی حوروں کی سردار ہوں۔ کیوں آئی ہو؟ تجھے یہ خیال آیا نا کہ آج کوئی عورت میری دایا نہیں؟ کہتی خدا نے مجھے تیری دایا بنا کے بھیجا، خدا نے مجھے دایا بنا کے بھیجا ہے۔ اللہ اکبر۔ سیدہ آمینہ کہتی ہیں اس کے بعد کیا تھا، میرے گھر کے اندر پرندے آ گئے، ان کی چونچوں میں موتی تھے، انہوں نے موتی میرے بستر کے چاروں طرف ڈال دیے۔ کیوں ڈالے گئے؟ حضور آنے والے ہیں۔ گھر میں روشنی کیوں آئی؟ حضور آنے والے ہیں۔ اللہ اکبر فرماتی ہیں پھر میری بارگاہ میں ایک پیالہ پیش کیا گیا، اس میں شربت تھا، میں نے پیا۔ کہتی اس کے پینے کی دیر تھی، فخرج منی نور، میرے جسم سے نور ظاہر ہو جائے۔ اب سنیں، یہ تو تھی نبی کی امی کا معاملہ۔ فرماتی جب ولادت کی رات آئی نا تو ستارے اتنے نیچے آ گئے میرے گھر کے کہ میں خود ڈرنے لگی کہیں میرے اوپر گر نہ جائے۔ یہ کون کہہ رہا؟ اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں؟ نہیں، نبی کی امی کہتی ستارے اتنے نیچے آ گئے کہ مجھے ڈر لگنے لگا کہیں میرے اوپر گر نہ جائے۔ کیوں آئے اتنے نیچے ستارے؟ رب سے پوچھو یا اللہ
ये तो ऊपर भी दिखते हैं, नीचे क्यों उतारे? आवाज आती नादान, पता नहीं महबूब आने वाला। अगर आज भी ऊपर चमकेंगे तो 12वीं रात को कौन पहचानेगा? हमने तारे इसलिए उतार दिए ताकि दुनिया जान ले 364 रातें और हैं, 65वीं रात और है, इसलिए तारे उतारे हैं। और अब मैं तुम्हें सबूत देने लगा हूं, सीरत हलविया वगैरह, सीरत की तमाम किताबों में ये रिवायत है। सुने, जब हुजूर की विलादत की रात आई, हम घर क्यों सजाते हैं? रब ने फरमाया जिब्रील सीरत पे चली, जन्नत सजा। अब नहीं बोलोगे तो मरने के बाद बोलोगे। क्या कहा? जन्नत सजा दो। जिब्रील कहते हैं या अल्लाह, जन्नत तो कहते ही सबसे खूबसूरत जगह को। फरमाने लगे नहीं, आज जन्नत को भी पता लग जाए जिसके सदक़े में मुझे सजाया गया है, आज वो आने वाला। जन्नत सजाई गई, हमने घर सजा लिए तो कौन सा है? सजी जन्नत। रब ने कहा जिब्रील का जी का बैतुल मामूर पे मिंबर लगाया। हजरत मीकाईल को हुक्म दिया अब हमारी शान में खुतबा पढ़ा जाए। मीकाईल ने खुतबा पढ़ा। ये खुतबा क्या था? हुजूर की आमद का जलसा हो रहा था। हमने जलसा कर लिया तो बिदअत हो गया। हाँ, हम इस जगह बैठ गए तो शिर्क हो गया। रब ने तो बैतुल मामूर में मिंबर लगवाया, मीकाईल से खुतबा पढ़वाया। खुतबा पढ़ा, जन्नत की हर शय झूम रही थी, हर शय झूम रही थी।